सलमान अकरम राजा साहब, अलीमा साहिबा ने कहा कि पीटीआई इस वक्त हुकूमत की सहूलतकारी कर रही है और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि सलमान अकरम राजा यानी आपका नाम बाकायदा तौर पर लिया और कहा कि इस वक्त पीटीआई के पास या सलमान अकरम राजा या पीटीआई की लीडरशिप के पास इमरान खान को रिहा करने के हवाले से कोई स्ट्रेटजी नहीं है और हुकूमत की इस वक्त सहूलतकारी की जा रही है पीटीआई की जानिब से। मुकम्मल तौर पर गलत बात की उन्होंने। देखिए, उनकी अपनी सियासी समझ बूझ जो है बहुत महदूद है और ये बात खान साहब ने कई बार मुझे कही कि कभी भी सियासी फैसलों में अलीमा के ताबे ना होना। ये बात मैं आज पहली बार खुल के कर रहा हूँ। उन्होंने कहा, उन्होंने नाम लेके मुझे बताया कि कौन कौन वो लोग हैं जिनसे हमें मुशावरत करनी है, जिनके साथ मिलकर हमें सियासी लाया अमल तय करना है। बिल्कुल एक लाया अमल तय होगा, हो रहा है, जो कुछ मुमकिन है वो हम कर रहे हैं। हम समझते हैं इस पार्टी को इस वक्त मुनज़्ज़म करना, पार्टी को मजबूत करना, इत्तेहाद कायम करना दीगर पार्टियों के साथ, ये वक्त की ज़रूरत है। ये इस वक्त हम अगर करें कि कुछ लोगों को 10-20 हज़ार लड़कों को लेकर किसी शहर पे हमला कर दें तो सिवाय इसके कि आपको लाशें मिलेंगी। क्या इस वक्त हुकूमत की सहूलतकारी आप लोग कर रहे हैं? लग बात है ये। देखिए, 9 अप्रैल का जलसा मनसूख करना बिल्कुल दुरुस्त फैसला था। खान साहब ने वही फैसला खुद किया इंडिपेंडेंटली जेल में। सलमान सफदर ने आके हमें यही बताया कि उनका यही फैसला है। उस वक्त तक हम फैसला कर चुके थे और ये फैसला इसलिए किया गया कि सफारतकार 9 अप्रैल से इस्लामाबाद आ रहे थे। इस पूरे इलाके को पुरअमन होना था। ये हाई सिक्योरिटी जोन था। यहाँ पे सहाफ़ी पूरी दुनिया से आ रहे थे। इस सदी की सबसे बड़ी, सबसे अहम कॉन्फ्रेंस यहाँ मुनक्किद होने जा रही थी। तो किस तरह हम उसमें हायल होते, या सिफारतकार जो हमसे राब्ता कर रहे थे उनकी दरखास्तें आ रही थी। ये दूरियां कैसे पैदा हुई अलीमा साहिबा और आपके दरमियान? आप भी बड़े गुस्से में हैं, उन्होंने भी आपका कल नाम लिया। वो गुस्से में, और ये इसकी वजह आपके सामने है। देखिए, ये किस बुनियाद पर उन्होंने कहा कि सहूलतकारी आप ये तो वो बताएं ना। ये गलत कहा उन्होंने, बिल्कुल बेबुनियाद बात की। इसको बिल्कुल कबूल नहीं किया जा सकता। और अगर इस पे कोई गिला शिकवा किया उनसे, उनको अपनी राय उन तक पहुंचा दी है। क्या उनका जवाब क्या था? नहीं, जो भी है वो छोड़िए। इसलिए मैं उम्मीद करता हूं कि आइंदा मामलात जो हैं इस नहज पे नहीं पहुंचेंगे। इज्जत हर एक की मुकद्दस है, हर एक की इज्जत होनी चाहिए, करनी पड़ेगी। किसी पे उंगली नहीं उठाई जा सकती। आप लोगों के पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है इमरान खान को बाहर निकालने के? वो दे दें स्ट्रेटजी। फिर देखिए, स्ट्रेटजी उन्होंने तो दे दी है। वो कह रही है अटक पुल बंद कर दें। अटक पुल बंद कर दो, ये कोई स्ट्रेटजी नहीं है। ठीक है ना, अटक पुल बंद कर दो। अटक पुल कौन बंद करेगा? सलमान सफदर साहब जब मुलाकात की बातों से डिनाई किया, अलीमा खान ने, और पिंडी वाले जलसे को भी डिनाई किया। क्या वजह है? बिल्कुल गलत कहा। जो मैंने आपसे कहा है वो हकीकत है। सलमान साहब ने जो कहा मैंने बिल्कुल बयान कर दिया है। देखिए, हमारे बहुत से ऐसे वकला हैं जो गायब हैं, जो नहीं आते। हम जब कोर्ट के बाहर बुलाते हैं, हम जब इकट्ठा करते हैं लोगों को, तो बहुत से लोग हैं, आप देख लीजिए, नहीं आते। मैं उनके नाम ले लूंगा, कोई मुझे अब आर नहीं है, शर्म नहीं है। लेकिन कोई एक ऐसा मौका नहीं है, इमरान खान की कोई एक समात नहीं है जिस पे मैं मौजूद ना हो। कोई मंगल को अडियाला का दिन नहीं है जहां मैं मौजूद ना हो। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि तमाम बुकला के हवाले से उन्होंने ये बात। सुनिए, देखें, ILF में बिल्कुल मुश्किलात हैं। ILF उस तरह से मुनज़्ज़म नहीं है जैसे उसको होना चाहिए। पूरे पाकिस्तान में हमने बहुत से इलेक्शन जीते हैं पिछले चंद माह में। अब नज़र आ रहा है कि ILF दोबारा मुस्तहकम हो रही है। ये एक अमल है जो शुरू हो चुका है, लेकिन इसने अभी आगे बढ़ना है। सलमान सफदर साहब ने जब मुलाकात की खान साहब से, उसके बाद आपसे उन्होंने फोन, सबसे पहले फोन आपको किया, क्या कहा फोन पर सलमान सफदर साहब ने डायरेक्टली सोहेल अफरीदी के हवाले से, दीगर पार्टी उमूर के हवाले से? एक मिनट। देखिए, सवाल का जवाब देने दें मुझे। देखें, सलमान सफदर साहब जब अडियाला जेल से बाहर आए तो आते ही उन्होंने मुझे फ़ोन किया। उन्होंने कहा कि वो मुझसे और सोहेल अफरीदी साहब से कॉन्फ्रेंस कॉल पे कुछ बात करना चाहते हैं। उसके चंद मिनट के बाद वो कॉन्फ्रेंस कॉल हुई। उस कॉन्फ्रेंस कॉल में उन्होंने सिर्फ एक बात की। उन्होंने कहा कि खान साहब कह रहे हैं कि 9 अप्रैल को रावलपिंडी का जलसा मनसूख करो और 10 दिनों में खैबर पख्तूनख्वा में जलसा करो और बड़ा जलसा करो। सर, जो वकला के हवाले से खान साहब ने बात की है, वकला के हवाले से सर, उसमें ILF के हवाले से उसने बात की है कि ILF की कारकर्दगी जो है उससे मुतमईन नहीं है खान साहब। तो सर, ILF के कोई बात सलमान शादाब जाफरी साहब ने बुनियाद रखी थी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं की निकाला खान साहब ने। देखिए, शादाब जाफरी हो या कोई और हो, तमाम फैसले खान साहब ने किए थे। और देखिए, ऐसा नहीं है, खान साहब ने कोई ILF के बारे में तफसीली बात नहीं की। सलमान सफदर साहब ने जो बात की है वो इंतहाई मुख्तसर है कि वो खिलाफ बेहतर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें। हामिद खान साहब के हवाले से उन्होंने कहा, जितने भी हमारे सीनियर वकला हैं उनके हवाले से कहा कि सबको बैठकर इकट्ठे बात करनी चाहिए, ये उन्होंने कहा। सलमान साहब, आपने अभी जो बातें की, तो क्या आपको नहीं लगता कि आपको भी शरफ अफजल की तरह पार्टी से निकाल? बेशक हो। देखिए, मैं सच बोलूंगा, मैं इस पार्टी के साथ खड़ा हूं, मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं। मैं उस वक्त आया जब ये पार्टी मुश्किलात में थी। मैं कोई वजीर नहीं रहा, मैं कोई मेंबर नहीं रहा किसी असेंबली का।
خان صاحب کے کہنے پہ الیکشن لڑا, خان صاحب کے کہنے پر عہدہ قبول کیا. میری زندگی بالکل مکمل اس سے پہلے بھی تھی اور اس کے بعد بھی ہوگی. مجھے ذرا سا بھی کوئی تعمل نہیں ہے. جو بات کروں گا میں سچائی سے کروں گا, دھڑلے سے کروں گا. میں کسی کے خوف میں کبھی نہیں آیا پوری زندگی, نہ اب آؤں گا. اگر علیمہ صاحبہ سے کوئی فون پر بات ہوئی ہے آپ کی؟ علیمہ صاحبہ سے فون پر آپ کو اس حوالے سے کوئی بات کی ہے آپ نے؟ کوئی گلہ شکوہ کیا آپ نے؟ میں نے میسج لکھ دیا ہے کہ مجھے ان کی بات پہ سخت اعتراض ہے. جو انہوں نے سہولت کار کا لفظ استعمال کیا ہے یہ بالکل میں رد کرتا ہوں. ہم نے پاکستان قوم امت کی فلاح کے لیے, امت کو آگے بڑھانے کے لیے قدم اٹھایا نہیں. اور وہی فیصلہ خان صاحب نے خود کیا انڈیپینڈنٹلی. ان کو نہیں معلوم تھا کہ پولیٹیکل کمیٹی کیا فیصلہ کر چکی ہے. انہوں نے جیل میں بیٹھے ہوئے ایگزیکٹلی وہی فیصلہ کیا جو ہم کر چکے ہیں. اٹک پل بند کرنے کا مطالبہ کیا علیمہ صاحبہ نے, اٹک پل بند کرنے کا ایک بار پھر مطالبہ کیا انہوں نے. دیکھیں یہ مطالبے وہ بے شک کرتی رہے, ہم وہ کچھ کریں گے جو کیا جا سکتا ہے, جو ہمیں کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ. تو جناب گفتگو آپ نے سنی. جو فیصلہ ہم نے کرنا ہے وہ ہم کریں گے. ایسا تو نہیں ہے کہ پولیٹیکل یہ بتائے گا پہلے علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے وہ ورسز علیمہ خان تھے. نہیں, میرا ورسز نہیں ہوگا. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ بھی جو ہے وہ میں بالکل نہیں. دیکھیں آپ کیا کہیں گے کہ جو کارکنان ہیں اس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کے وہ مایوس دکھائی دے رہے ہیں, ان کے لیے کیا پیغام؟ دیکھیں علیمہ بی بی سے میرا بہت پیار کا رشتہ ہے, بہت تکریم کا رشتہ ہے. میں کئی دہائیوں سے ان کو جانتا ہوں. شوکت خانم ہسپتال کے حوالے سے جانتا ہوں, بلکہ خاندانی طور پہ تو بچپن سے جانتا ہوں. میں ان کو بالکل خلوص کا ایک پتلا سمجھتا ہوں. عمران خان کے لیے جتنا درد ان کے دل میں ہے کسی کے دل میں نہیں ہے. لہٰذا جو باتیں کبھی ماضی میں شیر افضل یا مشال یوسف زئی نے کی وہ سرین بغض پر مبنی ہیں. میں علیمہ خانم سے ایک پیار کا رشتہ رکھتا ہوں. میں علیمہ خانم کو اپنی بڑی بہن سمجھتا ہوں. میں ان کے خلوص اور ان کی نیت پر کبھی شک نہیں کر سکتا. لہٰذا آپ مجھے بالکل کسی اور سے نہ ملائیں. سیاسی حکمت عملی کے حوالے سے اختلاف ہو سکتا ہے, الفاظ کے حوالے سے اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن ان کا جو خلوص ہے اس کے حوالے سے کوئی اختلاف نہیں. سلمان صاحب آپ نے جو لسٹ کیا کل ملاقاتوں کی اس میں سارے سینئر وکلاء ہیں, کل کیا ملاقات کی امکان ہے کہ ملاقات ہو سکتی ہے؟ نہیں, ہمیں کوئی خصوصی اطلاع نہیں ہے. ہم ہر دفعہ امید کرتے ہیں کہ ملاقات ہو, لیکن ہم دیکھیں گے اگر کل کیا ہوتا ہے. یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے ان کی اور پی ٹی آئی کے جو ورکر ہیں ان کی آپس میں بڑی دوریاں ہیں, اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کو پی ٹی آئی کا ورکر کسی بھی طور پہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس میں ناکامی کس کی ہے پھر؟ دیکھیں اس میں ہمیں تعلیم دینی ہے. ورکر یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ کسی کے ہاتھ میں ہے انقلاب لانا. دیکھیں اگر سلمان راجہ کے ہاتھ میں ہے انقلاب لانا پاکستان میں تو میں بھی بٹن دباتا ہوں, آپ لے آئیے انقلاب. ایسے نہیں آتے انقلاب. یہ بچکانہ باتیں ہیں جو سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلائی گئی ہیں. ایران کا انقلاب اس لیے نہیں آیا تھا کہ کسی نے اشارہ کیا تھا. امام خمینی نے 50 سال جد و جہد کی, ملک سے باہر رہے, سینکڑوں ہزاروں لوگ ان کے جیلوں میں گئے, شاہ کی جان سے ہاتھ دھوئے انہوں نے. فرانس کا انقلاب اس طرح نہیں آیا تھا کہ کسی ایک شخص نے ایک دن بٹن دبا دیا تھا اور انقلاب آ گیا. میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ 10-20 ہزار لوگ کسی شہر میں لانے سے انقلاب نہیں آتا. 24 نومبر سے پہلے مجھے جیل سے ہماری ڈاکٹر صاحبہ یاسمین راشد صاحبہ نے بارہا مجھے پیغام بھیجا اور کہا ہرگز ڈی چوک میں داخل نہ ہونا, ڈی چوک موت ہے. ڈی چوک جاؤ گے دونوں طرف سے ان کا تو خیال تھا کہ واٹر کینن چلے گی, ان کو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ گولیاں چلیں گی. آپ نہیں وہاں بیٹھ سکو گے سردی کی رات میں, وہاں صرف ناکامی ملے گی. انہوں نے جیل سے مجھے یہ پیغام بھیجے. میں پھر ملنے گیا ان کو, انہوں نے کہا خدا کے لیے میرا یہ پیغام پہنچاؤ, میں سیاسی کارکن ہوں, 40-50 سال اپنی زندگی کے میں نے سیاست کو دیے ہیں, میں جانتی ہوں کہ کہاں کامیابی ہوگی اور کہاں ناکامی ہوگی. اس لیے ہم نے اب ناکامیوں کو نہیں دہرانا, ہم نے سیکھنا ہے ماضی سے. ہم نے وہ لائے عمل اپنانا ہے جس سے فتح حاصل ہو. ہم نے ہر ہفتے 40-50 بچوں کو جیلوں میں نہیں ڈلوانا, مارے نہیں پڑوانی. اس سے پارٹی مایوس ہوتی ہے, مایوسی کی جانب بڑھتی ہے.